अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी। जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा ना पायदार होगा। ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये वीडियो वायरल हो रहा है 2-3 दिन से। मुझे बताइए, क्या ये अमन पसंदी है या इंतहा पसंदी? ये दहशत गर्दी नहीं तो और क्या है? ये आतंक नहीं तो और क्या है? बड़ी बड़ी अमन और इंसानियत की बातें करने वाले वो ठेकेदार कहाँ मर गए? बिजनौर उत्तर प्रदेश में होली के त्योहार के मौके पर एक मुस्लिम खानदान को जबरदस्ती रोककर उन पर रंग फेंक दिया गया। सिर्फ रंग नहीं फेंका गया, जबरदस्ती रंग और पानी फेंक कर उनको दहशत ज़दा किया गया। ये वाकया धामपुर जिला बिजनौर उत्तर प्रदेश में पेश आया, जहां होली मनाते कुछ हिंदू नौजवानों ने मोटरसाइकिल पर सवार एक मुस्लिम खानदान को रोककर उन पर जबरदस्ती पानी और रंग फेंक कर उनको खौफजदा किया, उनको परेशान किया। औरतों के साथ इस कदर बदतमीजी, सोशल मीडिया पर ये वायरल वीडियो देखा जा सकता है। होली मनाते कुछ नौजवानों ने मोटरसाइकिल पर सवार एक मुस्लिम खानदान को रोक रखा है, उन पर उनके साथ जबरदस्ती की जा रही है, जबरदस्ती रंग और पानी फेंका जा रहा है और साथ में जय श्री राम के नारे भी लगाए जा रहे हैं। मुझे बताइए, क्या ऐसी होती है होली? क्या होली का ये मतलब होता है कि एक मुस्लिम नौजवान अपनी माँ, अपनी बहन या बीवी के साथ बाइक पर कहीं जा रहे हैं, उनके साथ इस कदर बदतमीजी हुई? जब से कुछ फिरका परस्तों ने राम पर कब्जा किया है, तब से जय श्री राम को उन्होंने दूसरों को दहशत ज़दा, खास करके मुसलमानों को डराने के लिए ये नारा बना कर रखा हुआ है। हो सकता है ये परिवार कहीं जा रहा हो, कुछ जरूरी काम से जा रहा हो सकता है दवाखाने जा रहा है, हो सकता है अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए जा रहा है, शायद वो खुद दवाखाने जा रहा हो, शायद उनके पास भीगने की वजह से खराब होने वाली कोई चीज जैसे मोबाइल हो, गाड़ी हो, दवाई हो या फिर खाना हो। ये तो सीधा सीधा अत्याचार है। अगर कोई होली नहीं खेलना चाहता तो क्या जय श्री राम का नारा अत्याचार करने और जुल्म सितम करने का लाइसेंस दे देता है? क्या होली के दिन रास्ते पर निकलने के लिए मना किया गया कि कोई होली के दिन बाहर नहीं निकल सकता, अपने बीवी बच्चों के साथ किसी काम से नहीं जा सकता? ये नियम कहाँ लिखा हुआ है? आप देख सकते हैं, ये परिवार बेबस खड़ा है। उसकी माँ और उसकी बीवी या बहन, उसके साथ जबरदस्ती किया जा रहा है और बेचारा नौजवान कुछ भी नहीं कर पा रहा है। वो किसी तरह से यहाँ से जाना चाहता है, मगर जय श्री राम के नारे लगाने वाले यहाँ से उसे जाने नहीं दे रहे। खवातीन ने उन्हें ये भी कहा कि हम बाजार जा रहे हैं, इस तरह से होली मत मनाओ। उस बूढ़ी औरत को देखो, उस बूढ़ी औरत को तक नहीं बख्शा गया, उसको भी रंग मल दिया गया, उसके चेहरे पर उस पर पानी फेंका गया। बीच में बैठी हुई उसकी बहन या बीवी, उस पर बाल्टी से पानी डाला गया, जो बुर्के और हिजाब में है। ये क्या है? ये कैसी होली है और ये कैसा त्योहार है? ये जुल्म सितम अत्याचार नहीं तो और क्या है? ये गुंडे इस तरह से बेलगाम कैसे हो गए? किसने उन्हें इस बात की इजाजत दे दी? आप वीडियो में देख सकते हैं, एक शरपसंद आता है, एक नौजवान मोटरसाइकिल पर बैठे हुए नौजवान के चेहरे पर रंग लगा देता है और दूसरे शरपसंद मोटरसाइकिल पर पीछे बैठी बुजुर्ग मुस्लिम खातून के चेहरे पर जबरदस्ती रंग लगा देता है। और हिजाब पहनकर बैठी ये लड़की, जिसके साथ बदतमीजी की सारी हदें पार कर दी गई, बाल्टी से पानी उड़ेला जा रहा है, पीछे बैठी बुजुर्ग औरत पर जबरन रंग लगाया जा रहा है, पानी के पाइप से बौछार मारी जा रही है। हिजाब पहनकर बैठी लड़की अपने हाथ से अपने चेहरे को छुपा रही है, अपने माँ भाई के बीच सिमट रही है, सुकड़ रही है, डर रही है। मेरे भाइयों, मेरे देश में ये क्या हो रहा है? क्यों ये शरपसंद मुसलमानों के पीछे पड़ गए हैं? क्यों उन्हें सताया जा रहा है? अरे कुछ साल पहले की बात है, हम लोग एक दूसरे को मुबारकबाद देते थे, ईद मुबारक, वो हमें ईद मुबारक कहते थे, हम उन्हें होली मुबारक कहते थे, वो हमें रमजान मुबारक कहते थे, हम उन्हें दिवाली मुबारक कहते थे। और आज इस खुशी के मौके पर बजाय दूसरे मजहब के लोगों को खुशी देने के बजाय उन पर जुल्म किया जा रहा है, उन पर अत्याचार किया जा रहा है। क्यों दोस्तों? आप जानते हैं, मैं उन शरपसंदों से कहना चाहता हूँ कि जिस कौम पर आप जुल्म कर रहे हैं, ये कौन लोग हैं? ये वही लोग हैं जो देश के लिए इनके बुजुर्ग सूली पर चढ़ गए। ये वो लोग हैं जो देश के लिए टैंक के नीचे आकर उस टैंक के परखच्चे उड़ा दिए और खुद हम लोगों और आप लोगों के लिए मिटा डाला, अपने आप को शहीद हो गए। पड़ा वक्त वतन पर तो लहू हमने दिया, अब बाहर आई तो कहते हैं कि तेरा काम नहीं। भी रमजान के महीने में आप लोगों के लिए एक ऑफर निकाला है।
جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارا یہ مفتاحی تلبینہ ہے جو آپ پہلے سے استعمال کرتے ہیں. یہ 300 روپے اس کی قیمت ہے, 250 گرام ہے. اگر آپ یہ 3 خریدتے ہیں تو ہمارا جو نیا پروڈکٹ ہے ستو, یہ آپ کو ہدیے میں دیا جائے گا, فری میں دیا جائے گا. ستو میں کیلشیم, آئرن, پروٹین, وٹامنز بھرپور ہوتے ہیں. ستو کولیسٹرول کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے اور وزن کو کم کرنے میں بہت زیادہ مدد کرتا ہے. اور آپ کو پتا ہے تلبینہ میں ایک نیا فلیور, چاکلیٹ فلیور بھی اب آ چکا ہے. یہ بچوں کو بے حد پسند آئے گا. تو یہ بھی آپ آرڈر کر سکتے ہیں. یہ 3 خریدیں گے تو بھی ایک ستو فری, اور ہمارا یہ تلبینہ بھی اگر آپ 3 خریدیں گے تو بھی آپ کو انشاءاللہ یہ اس پر ایک ستو فری ملے گا. آپ سحری میں اس کو استعمال کر کے دیکھیں, آپ دن بھر آپ کو بھوک کا احساس بہت کم ہوگا, کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نسخہ ہے جو پیٹ کے لیے بہت مفید ہے. اسکرین پر نمبر آ رہے ہیں, ان نمبر پر آپ کال کریں, میسج کریں, واٹس ایپ کریں اور آرڈر کریں. ہندوستان میں کہیں بھی آپ کو پہنچا دیا جائے گا, اور یہ ہماری ویب سائٹ ہے, وہاں بھی آرڈر کر سکتے ہیں. میں ملت اسلامیہ یعنی مسلمانوں بھی کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو بھائیو, ایک بات یاد رکھنی چاہیے. اسلام پر قائم رہنے کے لیے آزمائشوں سے گزرنا اور کسی بھی حال میں اپنے ایمان پر ثابت قدم رہنا, یہ ہمارا مذہبی فریضہ, انبیاء کی سنت اور پیغمبر اسلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائشوں سے محفوظ رکھے, لیکن اگر ایمان پر قائم رہنے کے لیے ہمیں جان مال کی آزمائش سے گزرنا پڑے تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں. بڑی سی بڑی مصیبت بھی ہمارے پاؤں کو ہلا نہیں سکتی. ہمیں عید کے مبارک موقع پر وطن عزیز میں یعنی بھارت میں امن و امان, بھائی چارہ, رواداری, سلامتی اور ترقی کی دعائیں کرنی چاہیے. موب لنچنگ, ہمارے بائیکاٹ, نماز پر پابندی, ہمارے مساجد کو گرانا, مذہبی تعصب وغیرہ وغیرہ جو کہ غیر قانونی اور غیر دستوری حرکتیں جو آج کل کی جا رہی ہے, یہ کچھ شر پسندوں کی اور کچھ فرقہ پرستوں کی یہ ناپاک حرکتیں ہیں. اور سب سے اچھی بات ہے کہ ہمارے بھارت میں جو ہمارے برادران وطن, ہمارے جو ہندو بھائی بہن ہیں, اکثریت میجورٹی ایسی ہے جو ان حرکتوں کو بالکل پسند نہیں کرتی. میں نے جہاں بھی یہ ویڈیو وائرل ہوا ہے, جس اکاؤنٹ سے بھی چلا گیا ہے, میں نے اس کے کمنٹس پڑھے ہیں. سب سے خطرناک کمنٹس, اس کی مذمت, اس کی نندا ہمارے ہندو بھائیوں اور بہنوں نے کی ہے. یہ بڑی اچھی بات ہے اور ہمارے ہندوستان کی یہ خوبصورتی ہے کہ ہندوؤں کی اکثریت ان حرکتوں کو پسند نہیں کرتی. اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ ان فرقہ پرستوں کو ان کی جگہ بتا دی جائے گی. اس لیے میرے بھائیوں, ان واقعات سے متاثر نہ ہو, اپنے امن و امان کی فضا کو قائم رکھے اور آپسی بھائی چارہ بنائے رکھے. برے دنوں کی خاص بات یہ ہوتی ہے کہ وہ زیادہ دن نہیں ٹکتے. جب اچھے دن نہیں رہے تو برے دن بھی نہیں رہے. اللہ پر بھروسہ رکھے, اپنے ایمان کو مضبوط رکھے. انشاءاللہ اچھے دن ضرور آئیں گے. اللہ تعالیٰ اس آزمائش سے نکال کر ایک پرفضا اور بہار انشاءاللہ ہمارے ملک میں ضرور آئے گی. محبت کی ہوائیں ضرور چلے گی, امن کی ہوائیں ضرور چلے گی. بس تھوڑا صبر اور کریں, ٹھیک ہے, اور دعائیں کرتے رہیں. مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن شانتی ترقی انتی کے لیے اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے خاص طور سے دعائیں کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم دوستو. رمضان اور عید کے لیے 2 خاص عطر کا گفٹ سیٹ آپ کی خدمت میں. ایک عطر کا نام ہے البدر اور دوسرے کا نام ہے العرب. یہ دونوں عربی خوشبو ہے, جیسا کہ نام سے ہی آپ کو پتا چل رہا ہوگا. اگر رمضان یا عید کے موقع پر آپ یہ گفٹ سیٹ کسی کو ہدیہ دیتے ہیں تو آپ اس کا دل جیت لیں گے. پورا سال اس عطر سے تو کیا, اس کی محبت سے بھی آپ کو خوشبو آئے گی. حالانکہ اس کی قیمت 1250 روپے ہیں, لیکن رمضان کی برکت سے ہمارے سارے عطر اور پرفیوم پر 20% یعنی 20% ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے. اس لیے یہ گفٹ سیٹ آپ کو ملے گا صرف اور صرف 1000 روپے میں. اسکرین پر نمبر آ رہے ہیں, آپ ان نمبر پر میسج بھی کر سکتے ہیں, واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں, کال کر کے بھی آرڈر کر سکتے ہیں, اور ہماری ویب سائٹ www.miftahiperfumes.com پر بھی آپ جا کر آرڈر کر سکتے ہیں.